अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपने इससे पहले भी कई ऐसी वीडियोज़ देखी होंगी। सबसे पहले मैंने इस मौज़ू पर वीडियो बनाई थी कि इमरान खान नमाज़ जनाज़ा क्यों नहीं पढ़ता। सवाल जो लोग उठा रहे हैं वो सिर्फ़ नमाज़ जनाज़ा पे है, और मैं तो ये कहता हूँ कि इमरान खान नमाज़ ईद भी नहीं पढ़ता। इमरान खान कोई भी नमाज़ नहीं पढ़ता। इसके सबूत मैं आपको देता हूँ। पहले आते हैं नमाज़ जनाज़ा की तरफ कि इमरान खान से पहले अगर माज़ी में जाएँ, कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह फ़ौत हुए, तो उस वक़्त कादियानी था एक कायद-ए-आज़म की कबीना में, सर ज़फ़रुल्लाह खान उसका नाम था। तो वो ना कायद-ए-आज़म की नमाज़ जनाज़ा से पहले ही निकल कर साइड पे चला गया, और 2 और फ़ौज के जनरल भी थे गालिबन, तो उन्होंने भी नमाज़ जनाज़ा पढ़ने से इनकार कर दिया। सहाफ़ियों ने पूछा कि भई आप नमाज़ जनाज़ा क्यों नहीं पढ़ रहे? उसने बताया कि वो कादियानी है और कादियानी मुसलमानों को काफ़िर समझते हैं, इसलिए हम इनका जनाज़ा नहीं पढ़ सकते। तो इस तरह अब ये जो कादियानी हैं, ये मुसलमानों की नमाज़ जनाज़ा नहीं पढ़ते। अब इमरान खान का सबसे जो करीबी दोस्त नईमुल हक, जो उसके लिए लड़कियां प्रोवाइड किया करता था, जो उसकी शादियां करवाया करता था, इस तरह के काम करता था उसके सारे, उसकी मौत हुई। इमरान खान की हुकूमत के शुरुआती दौर में उसकी मौत हुई, तो इमरान खान ने उसका गालिबन हुकूमत से थोड़ा पहले की बात है, इमरान खान ने उसका जनाजा भी नहीं पढ़ा था। फिर उसके बाद डॉक्टर अब्दुल कदीर खान फौत हुए, इमरान खान ने नमाज जनाजा नहीं पढ़ी। अब्दुल सारिदी साहब फौत हुए, इमरान खान ने नमाज जनाजा नहीं पढ़ी। आगे चलिए, नमाज की बात आती है कि सऊदी वली अहद जब पाकिस्तान आए हुए थे, तो इमरान खान ने उसकी ड्राइवरी तो कर ली। इमरान खान ने रात को उसको लड़कियों की पेशकश तो कर दी, शराब की पेशकश तो कर दी, उसे नाराज तो कर दिया। लेकिन उसी दौरे के दौरान पाकिस्तान में एक नमाज, इस जुमा की नमाज का जब वक्त आया, तो वो लाहौर की एक मस्जिद में नमाज जुमा अदा करने के लिए सऊदी वली अहद वहां पहुंचे हुए थे। तो वहां इमरान खान साथ नहीं था। आरफ अलवी जो सदर है, उसने उसके साथ नमाज जनाजा पढ़ी थी सऊदी वली अहद के साथ, लेकिन इमरान खान वहां मौजूद नहीं था, जो रात उसे लड़की पेश करने की बात कर रहा था। तो उसके अलावा आपने 2-3 मरतबा देखा कि इमरान खान सऊदी अरब जाता है, उम्रा करने के लिए जाता है, वहाँ एक हाथ में तस्बीह घुमा के भी दिखाता है, वो नंगे पाँव चल के भी दिखाता है, वो अदाकारी करता है, तस्वीरें आती हैं। तो लेकिन नमाज पढ़ते हुए इमरान खान की कोई तस्वीर नहीं आई, नमाज तरावी पढ़ते हुए इमरान खान की कोई तस्वीर नहीं आई, इमरान खान की कोई ऐसी वीडियो सामने नहीं आई कि जिसमें वो सहरी कर रहे हैं, यानी रोजा रख रहे हों। इमरान खान की कोई तस्वीर या वीडियो सामने नहीं आई जिसमें वो अ, रोजा अफ्तार करने के लिए बैठे हुए हों, या फिर कहीं भी नमाज या नमाज जुमा, कहीं ऐसी जगह कोई तस्वीर या वीडियो सामने नहीं आई। लेकिन अदाकारी करते हुए, नंगे पाँव चलते हुए, तस्बीह घुमाते हुए इमरान खान की तस्वीरें बड़ी सारी आती रही। इसकी भी एक ये वजह है कि कादियानी मुसलमानों के साथ मिलकर नमाज नहीं पढ़ते। नमाज ईद जब भी कभी हुई है, तो सारे हुक्मरानों को आप देखते हैं, नवाज शरीफ है, जरदारी है, बिलावल है, शहबाज शरीफ है, सब लोग जहाँ कहीं भी नमाज पढ़ते हैं ना, खबरों में, अखबारों में, टेलीविजन में दिखाया जाता है कि फलां ने फलां जगह नमाज पढ़ी, फलां ने फलां जगह नमाज ईद पढ़ी। तो इमरान खान कभी भी नमाज ईद पढ़ते हुए क्यों नहीं देखा गया? कि मुसलमानों की नमाज ईद में ये शामिल नहीं हो सकते, इमरान खान कादियानी है। इसके तो सबूत बहुत सारे मैं पहले दे चुका हूँ, मजीद भी सबूत दे सकता हूँ, लेकिन मैं मौजू से हट जाऊंगा। नाज़रीन, आपको याद होगा कि हज़ारा डिवीजन में तकरीबन कोई 8-10 लोग कत्ल हुए थे। उनके लवाहिकीन 12-13 दिन तक उनकी लाशें लिए इमरान खान की नजायज़ हुकूमत का दौर था। वो लोग बैठे इंतजार करते रहे कि वज़ीर आज़म इमरान खान आए, हमें इंसाफ की यकीन दहानी करे, हम तब इनके जनाजे करवा के इनको दफन करेंगे। लेकिन इमरान खान जो है वो बहाने तराशता रहा, जी ये मुझे मारना चाहते हैं, ये सिक्योरिटी का इशू है, ये लोग जो है ना मेरे खिलाफ साजिश कर रहे हैं। तो वो वहां नहीं गया। जब जब उन लोगों ने थक हार कर अपने उन फौत होने वालों को दफन कर दिया, तब बाद में उसके 1-2 दिन बाद इमरान खान वहां पहुंचा। वजह यही थी कि अगर पहले वहां गया तो उनकी नमाज जनाजा में शामिल होना पड़ेगा। कादियानी तो दूसरे किसी का जनाजा पढ़ते नहीं है, क्योंकि कादियानी बाकी सबको, मुसलमानों को काफिर समझते हैं। तो इससे आगे चलिए, तो अर्शी शरीफ जो है उसको जब कत्ल किया गया था, तो इमरान खान ने उसे पीटीआई का कत्ल भी करार दिया, अरशद शरीफ को अपना भाई भी करार दिया। जब अरशद शरीफ की लाश को पाकिस्तान लाया गया, तो इमरान खान ने उसके ऊपर खूब सियासत की, सियासत चमकाई, उसकी लाश को कैश करवाने की, उसके कत्ल को खूब कोशिश की इमरान खान ने। उसी शहर में होते हुए इसने उसकी नमाज जनाजा तो नहीं पढ़ी, उसके घर वालों के साथ जाके हर किसी के साथ ताज़ियत तो की, लेकिन नमाज जनाजा में शामिल नहीं हुआ। 1-2 दिन बाद फिर इसने गायबाना नमाज जनाजा का ढोंग रचा लिया था।
اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان نے جب یہ زمان پارک میں بیٹھا ہوا تھا تو اپنے ایک کارکن کو ضلع شاہ کو قتل کروایا تھا. ان کو سیاست چمکانے کے لیے لاشوں کی ضرورت تھی تو اس نے ضلع شاہ کو مروایا. پھر اس نے اس کا جنازہ نہیں پڑھا. سیاست اس نے خوب چمکائی ضلع شاہ کی موت کے اوپر، اس کی لاش کے اوپر سیاست کرتا رہا، لیکن اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی. اس کا ایک کزن ہے حفیظ اللہ جو نیازی ہے، عمران خان کا کزن ہے. اس نے اپنے ایک انٹرویو میں پچھلے دنوں بتایا تھا کہ عمران خان نے اپنے والد اکرام اللہ نیازی کا جنازہ بھی نہیں پڑھا تھا. کیوں؟ کہ اکرام اللہ نیازی کا خاندان جو ہے وہ مسلمان تھا. اور اس نے مزید یہ بتایا کہ عمران خان نے اپنے نانا احمد حسن جو قادیانی تھا اس کا جنازہ پڑھا تھا، کیونکہ عمران خان کا نانا احمد حسن وہ قادیانی تھا. اس کی نماز جنازہ پڑھ لی، لیکن اپنے باپ کی نماز جنازہ چھوڑ دی اس نے. اب اور کتنے ثبوت چاہیے عمران خان کے کافر اور قادیانی ہونے کے؟ عمران خان نے شاید کبھی اللہ کے حضور سجدہ کیا ہو یا نہ کیا ہو، لیکن بابا فرید کے مزار پر سجدہ کر کے کفر اور شرک ضرور کیا تھا. وہ عمران خان جہانگیر ترین کا بھائی فوت ہوا تھا، اس کے افسوس کے لیے وہاں اس کے پاس نہ پہنچا، ایک فون تک نہ کیا. جس جہانگیر ترین نے 60 لاکھ ماہانہ کے حساب سے کئی سال تک عمران خان کے گھر کا خرچہ اٹھائے رکھا، اس کو جیب خرچ دیا کرتا تھا، جس نے اس کو الیکشن خرید کر دیا، ناجائز وزیر اعظم بنایا. اور ظرف کی بات دیکھیے کہ وہ شہباز شریف جن کے خلاف جہانگیر ترین اپنا پیسہ بہاتا رہا، وہ جہانگیر ترین کے ساتھ اس کے بھائی کی وفات پر افسوس کرنے گیا، لیکن عمران خان جو احسان فراموش ہے، اس نے ایک فون تک نہ کیا جہانگیر ترین کو. مل کر نماز نہیں پڑھی. چند ایک جگہ پر ایسی اس کی ویڈیوز اب جا کے آنے لگی ہیں کہ لوگ اعتراض کر رہے ہیں، اور الحمدللہ سب سے پہلے میں نے یہ پوائنٹ اٹھایا تھا سوشل میڈیا کے اوپر. تو اب لوگ اعتراض اٹھانے لگے ہیں، تو اب جا کے عمران خان کی چند ایک ویڈیوز آئی ہیں، اور وہ بھی اس کی کچھ زمان پارک میں اور کچھ وہ جو بنی گالا ہے وہاں سے لونڈے لپاڑے چند اس کے پیچھے ہیں. نہ کوئی علماء ہے، نامور پتہ نہیں کون لوگ ہیں، پڑھانے والے کون پڑھنے والے، ان کے ساتھ اس کی کوئی ویڈیوز آئی ہیں. ایک نماز کی اس کی ویڈیو آئی تھی، وہ جب یہ ڈی چوک میں بدبودار دھرنا دے کے بیٹھا ہوا تھا طاہر القادری کے ساتھ. طاہر القادری کے پیچھے اس نے نماز پڑھی تھی. لیکن طاہر القادری آج کل کس مذہب میں ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن شواہد جو ہے نا وہ بہت سارے یہ بتا رہے ہیں کہ طاہر القادری اسلام سے دور ہٹتے جا رہے ہیں. وہ اب کرسمس بھی مناتے ہیں اور قادیانیوں کے ساتھ بھی ان کی پینگیں بڑھ رہی ہیں. اس پر بھی میں نے پہلے بھی جو ویڈیوز بنا رکھی ہیں، آئندہ میں ایک بڑی مفصل ویڈیو لے کے آؤں گا. تو عمران خان نماز جنازہ یا کوئی نماز عید یا کوئی بھی نماز مسلمانوں کے ساتھ مل کر کیوں نہیں پڑھتا؟ اس کی یہی وجہ ہے کہ قادیانی جب بھی کسی کا ایمان لوٹتے ہیں، کسی کو قادیانیت میں داخل کر لیتے ہیں، یا کوئی پیدائشی قادیانی، ان کے لیے یہ تعلیم ہوتی ہے کہ آج کے بعد اس نے نہ مسلمان کے لیے دعائے مغفرت کرنی ہے، نہ ان کی نماز جنازہ میں شامل ہونا ہے، نہ ان کے ساتھ نماز عید پڑھنی ہے، نہ کوئی دوسری نماز پڑھنی، نہ ان کے ساتھ ان کے لیے بھلائی کی دعا کرنی ہے. کسی مسلمان کے لیے یہ دعائے مغفرت بھی نہیں کرتے. اس کا ایک ثبوت دیکھ لیجئے کہ خادم حسین رضوی صاحب فوت ہوئے تھے تو عمران خان نے نماز جنازہ ان کی کیا پڑھنی تھی؟ عمران خان جیسے غلیظ لوگوں کی تو وہاں جگہ ہی نہیں تھی نا، اسی نے تو ان کو شہید کروایا تھا. تو بہرحال اس پر پھر کبھی روشنی ڈالیں گے. اس نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ جی میں خادم رضوی صاحب کے اہل خانہ سے ان کی رحلت پر تعزیت کرتا ہوں. یعنی کہ جب بھی بندہ کسی کا افسوس کرتا ہے نا تو اس کی دعائے مغفرت کی دعا ضرور کرتا ہے. لیکن عمران خان نے صرف ٹویٹر کی حد تک ایک ٹویٹ کیا تھا کہ میں ان کے اہل خانہ سے ان کی رحلت پر تعزیت کرتا ہوں، یعنی ان کی دعائے مغفرت تک کے لیے ایک لفظ بھی نہ نکلا. اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ کھلا قادیانی ہے، شیطان ہے، اسلام اور پاکستان کا یہ کھلا دشمن ہے، یہ دجال کا بیٹا ہے. اس کو پہچان لیجئے. اللہ تعالیٰ پاکستانی قوم کو، وہ جو اس کے پیچھے بیوقوف بنے ہوئے ہیں، ان کو بھی، باقی سب کو بھی اللہ تعالیٰ عقل و شعور عطا فرما دے تاکہ پاکستان بچ جائے. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ تعالیٰ پاکستان کو فتنہ قادیانیہ، دجالیہ، عمرانیہ سے نجات دے. اللہ حافظ.